वीडियो गेम खेलने से आपको ड्राइविंग नहीं आएगी माँ जी। पूछ ले जमीन से कितनी तेज गाड़ी चलाई है मैंने। माँ जी मैं असली गाड़ी की बात कर रही हूँ। जब तक आप असली गाड़ी पे नहीं सीखेंगे ना, ड्राइविंग नहीं आएगी आपको। माजी की बेशुमार ऐसे फनकार हैं जिन्होंने मुल्क पाकिस्तान को छोड़कर किसी और मुल्क में सुकूनत इख्तियार की और वहीं के होकर रह गए। इन फनकारों की तादाद उंगलियों पर गिनी नहीं जा सकती, यानी कि गुज़श्ता कई सालों में इस तादाद में इजाफा होता चला जा रहा है। फनून लतीफ़ा के हवाले से हमारा मुल्क अपने अंदर इतना वफूर रखता है कि कोई भी मुल्क इस मुल्क के फनकारों का मुकाबला नहीं कर सकता। बेतहाशा कॉमेडियंस, अदाकार, गायक और रकास इसी मुल्क के साए तले रहते हुए अपनी खिदमात सर अंजाम देते हैं और फ़नून लतीफ़ा से मोहब्बत करने वाले दीगर ममालिक भी उनकी खिदमात लेते हैं। नीज़ यही फनकार मुल्क व कौम की तरक्की में भी अहम किरदार अदा करते हैं। लेकिन कुछ फनकार ऐसे भी होते हैं जो अंदरूनी कैफियत के बदलने की वजह से फ़नून लतीफ़ा से नाता तोड़ लेते हैं और ज़िंदगी के किसी भी हिस्से में परेशानी के आलम में जाकर मुल्क छोड़ देते हैं। तो आज आप अपनी मर्जी से और खुशी से मुझसे मिलने आए, तो आपको लगता है कि शादी के लिए ये काफी है कि डैड और सलमान अंकल अच्छे दोस्त हैं। इस हवाले से पाकिस्तानी फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री की खूबसूरत और दिल को मोह लेने वाली एक शानदार अदाकारा आयशा उमर की जानिब से होशरुबा इंकशाफात किए गए जिन्होंने शोबिज़ हलकों में तहलका मचा दिया। आयशा उमर के मुताबिक ना सिर्फ वो ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री बल्कि पाकिस्तान से भी कता ताल्लुक करने जा रही हैं। जी हाँ बिल्कुल, आयशा उमर ने पाकिस्तान छोड़ने का इंदिया दे दिया और वो पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री को भी खैरबाद कहने जा रही हैं। बेशुमार ड्रामों और फिल्मों में जानदार और यादगार किरदार अदा करने वाली अदाकारा अब पाकिस्तान से ताल्लुक तोड़ने जा रही हैं और मुस्तकिल तौर पर किसी दूसरे मुल्क में सकूनत इख्तियार करने जा रही हैं। पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री की मशहूर मारूफ अदाकारा और मॉडल आयशा उमर ने अपने एक हालिया बयान में कहा उनके भाई डेनमार्क में मुंतकिल हो गए और अब वो खुद भी पाकिस्तान छोड़ने का फैसला कर रही हैं। शोबिज़ इंडस्ट्री में इस हवाले से एक लहर दौड़ रही है कि आयशा उमर मुल्क छोड़ने के लिए इतनी बेताब क्यों हैं। आइए हम आपको बताते हैं कि आयशा उमर मुल्क क्यों छोड़ना चाहती हैं और इसके पीछे क्या वजूहात हैं। मुझे एक्चुअली सबसे बड़ा जो इशू है वो है सेफ्टी का। मेन कैन नेवर अंडरस्टैंड व्हाट पाकिस्तानी वुमेन ग्रो अप विद। शादी का प्लान है अब, बिकॉज नाउ आई वांट टू बी अ मदर, आई एम रेडी। इस हवाले से आयशा उमर ने एक निजी पॉडकास्ट में शिरकत की जहां उन्होंने अपनी शादी, मीटू मुहिम और लड़कियों के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक मौज़ूआत पर गुफ्तगू की और इस हवाले से बहुत खुलकर बात की। आयशा उमर ने अपने साथ हरासानी के वाक़यात पर रोशनी डालते हुए कहा, बचपन में लाहौर में हमारे पड़ोसी के मुलाजिम ने मुझे और मेरे भाई को नामुनासिब अंदाज में छूने की कोशिश की थी और इस वाक़े के बाद भी मुझे बड़े होकर कई बार हरासानी का सामना करना पड़ा। मैं घबरा जाती थी और मर्दों के हवाले से मेरा रवैया बहुत ही मुख्तलिफ था। माजी में भी देखा गया कि कुछ अदाकाराओं के साथ ऐसे वाक़यात हुए कि उनका शोबिज़ इंडस्ट्री के साथ साथ निजी जिंदगी से मुतालिक मामलात से एतमाद ही उठ गया। ऐसा लगता है आयशा उमर के इस एतमाद को भी काफी ठेस पहुंची और उन्हें आखिरकार ये मुल्क छोड़ने का फैसला करना पड़ा। आयशा उमर के मुताबिक आयशा उमर की वालिदा 30 साल की उम्र में ही बेवा हो गई थी और इसके बाद उन्होंने तने तनहा जिंदगी बसर की। नीज सारी जिंदगी अकेली रहीं और इस तनहा जिंदगी में अपने बच्चों की परवरिश बहुत मुश्किल से की। आयशा उमर इस बात का इरादा रखती हैं कि वो अब इस मुल्क को खैरबाद कहते हुए दुनिया के किसी दूसरे कोने में जिंदगी बसर करेंगी। नीज अब आयशा उमर ने एक और इंदिया भी दिया कि अब वो शादी भी करने जा रही हैं। इस हवाले से उनकी शादी की खबरें गर्दिश करने लग गईं, लेकिन कहा जा रहा है कि आयशा उमर पाकिस्तान में शादी नहीं करेंगी बल्कि आयशा उमर तुर्की या यूरोपीय शहरी से शादी करने का इरादा रखती हैं। आयशा उमर के भाई डेनमार्क में मुकीम हैं और अपनी जिंदगी आसानी से बसर कर रहे हैं। आयशा उमर भी शोबिस के इस शोर शराबे से दूर जाना चाहती हैं और दुनिया के किसी दूसरे कोने में शादीशुदा और पुरसुकून जिंदगी बसर करना चाहती हैं। अदाकारा आयशा उमर ने कहा कि उनका बचपन अच्छा नहीं गुजरा, उन्होंने अपनी जिंदगी में बहुत सारी मुश्किलात देखी और अब वो एक अलहदा जिंदगी बसर करना चाहती हैं जो इस सब से बहुत दूर और पुरसुकून होने वाली है। आयशा उमर ने अपने ताज़ा बयान में अपनी शादी के हवाले से बात करते हुए कहा, मैं अब शादी करना चाहती हूँ और मैं ऐसे शख्स को अपना जीवन साथी बनाना चाहती हूँ जो मुखलिस हो, जबकि मेरी वालिदा की ख्वाहिश है कि मेरी शादी किसी तुर्किश या यूरोपीय मर्द से हो और मेरा भी यही इरादा है। आयशा उमर लाहौर और कराची दोनों शहरों में इंडस्ट्री के होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा काम कर चुकी। उनके मुताबिक लाहौर कराची के मुकाबले में ज़्यादा महफूज शहर है और उन्हें लाहौर में काम करके ज़्यादा महफूज महसूस हुआ। आयशा उमर के मुताबिक 2 मरतबा कराची में उन्हें डाकुओं ने लूटने की कोशिश की जिसने उनका कराची से एतमाद ही उठा दिया और उन्हें वहाँ बहुत गैर महफूज महसूस हुआ। तुम्हारा दिमाग ठीक है, अब तो मेरा काम हो गया, अब मैं क्यों तकलीफ करूँ। देखें आपने वादा किया था। अच्छा भाई, तो इतना नाराज क्यों हो रहे हो? ले आऊंगी लड़कियाँ, खुश।
ماضی میں دیکھا گیا کہ شوبز انڈسٹری پہلے لاہور میں سرگرم تھی، بعد ازاں ڈرامہ اور فلم انڈسٹری 2010 کے بعد کراچی شفٹ ہو گئی اور کراچی ہی انڈسٹری کا ہب سمجھا جانے لگا۔ اس صنعت کو مزید فروغ ملا، لیکن پاکستان کے حالات کی وجہ سے بیشتر فنکار اس انڈسٹری سے دور ہوئے۔ اداکارہ عائشہ عمر بھی پاکستان کو ہمیشہ کے لیے خیر باد کہنے پر مجبور ہو گئیں، اور اس کی وجہ وہ جنسی بھیڑیے ہیں جو خواتین کا جینا محال کر دیتے ہیں۔ وہ بھیڑیے انڈسٹری میں بھی ہو سکتے ہیں اور اس ملک میں بھی۔ پاکستان میں عائشہ عمر جیسی کتنی ملازمت پیشہ خواتین ہیں جن کو آئے روز جنسی درندوں کا سامنا کرنا پڑتا ہوگا یا عمر کے کسی حصے میں سامنا کرنا پڑا ہوگا۔ بطور ایک معاشرہ اور قوم ہم اپنی آنے والی نسلوں کو کیسا معاشرہ دے رہے ہیں، اس حوالے سے ہمیں بھی اندازہ نہیں ہو رہا۔ ایک قوم کی بات کرنے والا اسلامی معاشرہ نام نہاد لوگوں سے بھرا پڑا ہے جو ایک اچھے انسان کے بھید میں برائیاں تقسیم کرنے میں مصروف ہیں اور اس خوبصورت اسلامی ملک کو اجاڑنے میں ملوث ہیں۔ عائشہ عمر ان سب سے قطع تعلق کر کے اپنی زندگی کو سکون دینا چاہتی ہیں، جس سے انہیں ایک ایسا وقفہ ملے گا کہ زندگی کی اس بھاگ دوڑ سے اطمینان کی زندگی کی جانب ایک قدم بڑھیں گے۔ عائشہ عمر نے شادی کے بعد ایک اہم مرحلہ ماں بننے کے حوالے سے بھی بلا جھجک اور کھل کر بات کی، واضح کیا کہ ماں بننا کوئی بری بات نہیں، بطور مجموعی یہ زندگی کا ایک حصہ ہے اور مرحلہ ہوتا ہے جس سے انسان بہت کچھ سیکھتا ہے، اور اسی وجہ سے انسان میں قربانی کا جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے جب وہ اپنی نفی کر کے اپنے سے منسلک کسی دوسری جان کے بارے میں سوچتا ہے اور اسے ایک مخصوص عرصہ اپنے بدن سے جوڑے رکھتا ہے۔ عائشہ عمر نے اس حوالے سے واضح موقف اپناتے ہوئے کہا، میں پہلے ماں بننے سے گھبراتی تھی کیونکہ میرا بچپن اچھا نہیں گزرا اور میری ہمیشہ سے خواہش تھی کہ شادی کے بعد بچہ گود لے لوں، لیکن اب میں شادی کر کے ماں بننا چاہتی ہوں۔ عائشہ عمر نے پاکستانی شوبز انڈسٹری کے ساتھ پاکستان کے موجودہ منظر پر بھی نظر دوڑائی، کہا کہ ہم جانتے ہیں پاکستان کے موجودہ حالات کیا ہیں، سیاستدان اور اس سے منسلک نمائندوں کا کیا حال ہے۔ پاکستان دن بدن پستی کی جانب بڑھ رہا ہے، ان سب میں ایک فنکار اس ملک سے کیا اخذ کر سکتا ہے۔ عائشہ عمر نے مزید کہا کہ مجھے پاکستان سے بہت محبت ہے، اس ملک نے مجھے بہت کچھ دیا، لیکن یہاں کے حالات کی وجہ سے میرا یہاں رہنا بہت مشکل ہو گیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ صرف عائشہ عمر ہی نہیں جنہوں نے ملکی حالات اور اس ساری صورتحال سے تنگ آ کر ملک چھوڑنے کا فیصلہ کیا، بلکہ یقیناً بے شمار شعبی شخصیات اور فلم سے منسلک بہت لوگ اس صورتحال سے بیزار ہیں اور ملک سے جانے کا فیصلہ کر رہے ہیں۔ عائشہ عمر 12 اکتوبر 1981 میں پیدا ہوئی، ان کا تعلق شروع سے ہی پاکستان سے رہا۔ اپنے آبائی ملک میں ایک سٹائل آئیکن سمجھی جانے والی شاندار اداکارہ ہیں جو کہ ورسٹائل اداکارہ کے طور پر انڈسٹری میں جانی پہچانی جاتی ہیں۔ پاکستان میں سب سے زیادہ مقبول اور سب سے زیادہ معاوضہ لینے والی اداکاراؤں میں سے ایک ہیں، جنہوں نے ایک جاندار کرداروں اور باہمت اداکارہ ہونے کی وجہ سے انڈسٹری میں خوب نام کمایا۔ انہوں نے اپنے کریئر کے آغاز میں ماڈلنگ کی اور مختلف قسم کی تشہیری مہم میں بھی دکھائی دیتی رہیں۔ عائشہ عمر نے بطور اداکارہ اپنے کریئر کی شروعات پی ٹی وی کے ڈرامہ سیریل کالج جین سے کی اور اپنے پہلے ہی ڈرامے سے خوب شہرت کمائی۔ عائشہ عمر کے کامیاب ڈراموں میں ڈالی کی آئے گی بارات، لیڈیز پارک، تنہائی، بلبلے، میرا درد، بے زباں اور بساط شامل ہیں۔ میں خوبصورت ہوں، خیر اتنی بھی خوبصورت نہیں ہے۔ زیادہ بدتمیزی نہ کرو، اور یہ بتاؤ کہ میری دوست سائمہ کے فلیٹ میں تم کیا کر رہے ہو؟ میں کسی سائمہ وائمہ کو نہیں جانتا، یہ میرے دوست احمد کا گھر ہے۔ اور سائمہ احمد کی بیوی ہے، میری بہت اچھی دوست۔ عائشہ عمر کے ڈرامے بلبلے نے انہیں وہ شہرت دی جو عائشہ عمر نے سوچی بھی نہیں تھی۔ اس مزاحیہ ڈرامہ میں جو کہ کراچی میں ہی شوٹ کیا گیا، عائشہ عمر کو معروف کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ عائشہ عمر نے اس ڈرامے میں خوبصورت کا کردار ادا کرتے ہوئے اداکار نبیل، محمود اسلم اور حنا دل پذیر کے ساتھ لیڈ رول ادا کیا۔ اس سارے عرصے میں عائشہ عمر نے فلم میں ہوں شاہد آفریدی، لو میں گم، کراچی سے لاہور، یلغار اور کاف کنگنا میں بھی اداکاری کے جوہر دکھائے۔ عائشہ عمر نے اپنے کریئر میں متعدد ایوارڈز بھی اپنے نام کیے۔ عائشہ عمر کو ARY ایوارڈ فار بیسٹ ڈیبیو اور سٹائل آئیکن آف دا ایئر فیمیل سے نوازا جا چکا۔ اس کے علاوہ عائشہ عمر گائکی کے شعبے میں بھی اپنا نام کما چکی۔ عائشہ عمر کو ان کی میوزک ایلبم خاموشی پر بیسٹ ایلبم آف دا ایئر کا ایوارڈ بھی مل چکا، جو کہ ان کی فنکارانہ صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ کتھے چلے ہو سونے؟ ਲੱਤਾਂ ਪਾਉਂਦਿਆਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਸਾਰੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀ ਤੇ ਜਾ ਆਪਣੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸ ਮਲਕਾ ਮੂਸੀਕੀ ਆਈ ਹੈ۔ ایک جانب انہیں اپنے جاندار کرداروں سے جانا جاتا ہے تو دوسری جانب انہوں نے کراچی سے لاہور جیسی ڈرامہ کامیڈی فلم جبکہ یرغال جیسی فلم میں اپنے مضبوط کردار سے شوبز حلقوں میں داد اور تحسین سمیٹی۔ عائشہ عمر شوبز انڈسٹری کی ان اداکاراؤں میں شمار کی جاتی ہیں جنہوں نے بہت کم عرصے میں شوبز سے وابستہ ہو کر اس میں نام کمایا، اپنے کرداروں سے لوگوں کے دلوں میں گھر کیا۔ عائشہ عمر کی اداکاری ان کے چاہنے والوں کو ہمیشہ یاد رہے گی۔ اس حوالے سے عائشہ عمر کے مداحوں نے بھی مختلف پلیٹ فارمز پر اس بات کو واضح کیا کہ شوبز انڈسٹری سے منسلک لوگ اگر اس مشکل سے گزر کر سامنے آتے ہیں تو ہمیں ان کا
हर लिहाज से साथ देना चाहिए और इस मनफी वाकयात को भी लोगों की जिंदगियों से दूर रहना चाहिए, जिसकी वजह से किसी इंसान की सारी जिंदगी तब्दील होकर रह जाती है। आयशा उमर के मद्दाह शशोपंच का शिकार हैं कि ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री में एक अरसे से काम करने वाली शानदार अदाकारा इस तरह उन्हें छोड़कर जा रही है, जिसकी वजह से आयशा उमर के मद्दाहों के चेहरे बुझे नजर आ रहे हैं। आयशा उमर जो कि एक तवील अरसे से शोबिज इंडस्ट्री से वाबस्ता थीं और लाखों मद्दाहों और इंडस्ट्री को खैरबाद कहकर बहुत जल्द पाकिस्तान छोड़ रही हैं। इस हवाले से शोबिज हलकों में भी परेशानी है कि एक जानदार किरदार से महरूम होने वाले हैं। यकीनन ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री में आयशा उमर का खला कोई पुर नहीं कर सकेगा। वो अपने किरदारों की वजह से हमेशा लोगों के दिलों में घर किए रखेंगी।